नाज़रीन, रशिया, चाइना, ईरान और नॉर्थ कोरिया, इनका जो मजबूत रिंग ब्लॉक है जिसमें अब ब्राजील शामिल हो रहा है। आप देखें ब्राजील के जिस तरह से राब्ते हो रहे हैं। साउथ अफ्रीका और ईरान ने मिलिट्री कॉपरेशन और मिनरल्स और आगे पीछे बहुत सारी दीगर डील्स जो है वो की हैं। ये तमाम नेशंस भी इसमें जो है वो ज्वाइन कर रही हैं और ये सब इत्तेहाद की एक ही डायरेक्शन है। ये इन सब की मंजिल एक ही है, क्योंकि उसके साथ ही सबके मसाइल जो है वो हल होंगे और वो है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है, जो नई दुनिया है, उसी के साथ सबकी बका जुड़ी हुई है, सबकी सलामती जुड़ी हुई है और सबके मफादात उस चीज के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये सारी अकवाम जो है वो इकट्ठी हो रही हैं। तो इसका एक बहुत बड़ा मुजाहरा, ग्रेटेस्ट शो जो है वो होने जा रहा है अगले हफ्ते चाइना में, जहां पर एससीओ समिट होने जा रहा है और ये लार्जेस्ट समिट बताया जा रहा है जिसमें प्यूटन शरीक हो रहे हैं, जिसमें इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जो है वो शरीक हो रहे हैं और स्पेसिफिकली ये शो होगा, ये मुजाहरा वहां पर किया जाएगा कि कैसे एक नई दुनिया जो है वो यहां पर इमर्ज हो रही है। तो जो नई दुनिया इमर्ज हो रही है और अमेरिकन एम्पायर का जो डिक्लाइन हो रहा है, दैट चेंज एवरीथिंग। इसी दरमियान ईरान ने अरब्स को यह कहा है कि वो अपनी मिलिट्री पावर को बढ़ाएं इन द फेस ऑफ इजराइल। ये एक गैर मामूली बात है, क्योंकि ईरान और अरब्स की आपस में जंग होती रही है कई डेकेड्स तक और अरब्स ने अब्राहम अकॉर्ड के जरिए इजराइल के साथ अलायंस बनाया था अगेंस्ट ईरान। तो आज ईरान उन अरब्स को फिर भी यही मशवरा दे रहा है कि वो अपनी मिलिट्री पावर बढ़ाएं, क्योंकि इजराइल को रोकने का एक ही तरीका है, वो मिलिट्री पावर है। देखिए अरब्स ने जाहिर है कि अपनी मिलिट्री पावर के ऊपर उतना काम नहीं किया और इतना अपग्रेड वो नहीं कर सके। उनके पास बड़ी इकोनॉमीज है, वो बहुत दौलत है, बहुत पैसा है, मालदार हैं और आप देखेंगे जो इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने खड़ा किया है वो बहुत ही गैर मामूली है। अभी जो वो शहर बना रहे हैं ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स उसके ऊपर लगा रहे हैं, द फ्यूचर सिटी। और फुटबॉल अगर वो वर्ल्ड कप वो करवाते हैं तो 300-250 बिलियन डॉलर जो है वो वहां पर खर्च कर देते हैं। इतनी मालो दौलत तो दुनिया में किसी को भी मुयसर नहीं आई है। इस सब के बावजूद वो कोई बड़ी मिलिट्री पावर नहीं है, यानी वो बिल्कुल इजराइल का सामना नहीं कर सकते। उनके जवाब में ईरान जो दहाइयों से सैंक्शंस भी भुगत रहा है, उसने कैसे इजराइल और अमेरिका का जब सामना किया, इवन यमन ने उनको शिकस्त दी है। सो ईरान उनको कह रहा है कि मिलिट्री पावर बढ़ाओ, क्योंकि मिलिट्री पावर बढ़ाओगे नहीं तो इजराइल अपने मकासद में आगे से आगे जब वो बढ़ता चला जाएगा। ये बिल्कुल एक डिफरेंट चीज है। अच्छा, इसी दरमियान इजराइल ने जब वो गजा को इनसर्कल करना जो वो शुरू कर दिया है, गजा सिटी को इनसर्कल करना जो वो शुरू कर दिया है, हंड्रेड्स ऑफ यूरोपीय यूनियन के जो ऑफिशियल्स हैं वो सामने आए हैं और उन्होंने यूरोपीय यूनियन के ऊपर दबाव डाला है कि आपके तमाम इकदाम सिर्फ सिंबॉलिक हैं और कोई भी अमली इकदाम उठाने से आप कासर हैं। इजराइल के अंदर आज बड़े मुजाहरे हो रहे हैं जिसमें स्ट्रीट्स को, हाईवेज को ब्लॉक किया जा रहा है। ये इससे पहले जो उन्होंने एक अटेम्प्ट की थी संडे के रोज जो जनरल स्ट्राइक हुई थी वो काफी कामयाब रही, तो अब वो दोबारा से जो रोड्स हैं, हाईवेज हैं, उनको वो ब्लॉक कर रहे हैं। नाज़रीन, जो कुछ फलस्तीन के अंदर हो रहा है, जो कुछ रीजन के अंदर हो रहा है, जो वेनेजुएला के ऊपर जंग मुसल्लत होने जा रही है, जो ईरान जंग की तैयारी कर रहा है, जो क्यूबा सैंक्शंस भुगत रहा है, जो नॉर्थ कोरिया को थ्रेट्स हैं, जिस चीज को रशिया फेस कर रहा है और जो चाइना से सरेंडर डिमांड किया जा रहा है और जो ब्राजील के साथ हो रहा है, जो साउथ अफ्रीका के साथ हो रहा है, जो बरआज़म अफ्रीका के साथ हो रहा है, ये तमाम चीजें जो है वो जुड़ी हुई हैं एक ही चीज के साथ और वो क्या है? यूएस लेड वर्ल्ड ऑर्डर। यूएस लेड वर्ल्ड ऑर्डर, इसके साथ ये तमाम चीजें इसके साथ जुड़ी हुई हैं। अगर यूएस लेड वर्ल्ड ऑर्डर नहीं है तो सब चीजें बदल जाती हैं। फलस्तीन का तनाज़ा भी बिल्कुल अलग अंदाज में सामने आ जाएगा, मिडिल ईस्ट बिल्कुल बदल जाएगा, ईरान को जो खतरात हैं वो बिल्कुल बदल जाएंगे, वेनेजुएला को जो खतरात हैं वो बिल्कुल बदल। तो ये जो अमेरिका की चूंकि पूरी दुनिया के ऊपर एक सरदारी है, बादशाहत है और इसी चीज ने अलाउ किया हुआ इजराइल को कि उनके पास इतनी ज्यादा इस्तेशना है इजराइल के पास कि वो कुछ भी करता चला जा रहा है। वो आलमी अदालत के ऊपर सैंक्शन लगा रहे हैं। आप अंदाजा तो करें आप किस टाइम के अंदर जी रहे हैं, जिस टाइम को आज के इंसान ये समझता था कि द मोस्ट सिविलाइज्ड टाइम में हम आज हैं और एक ह्यूमैनिटी के लिए सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन वाला टाइम ये है। उसमें आप सोचिए तो सही, हो क्या रहा है? एक तरफ जेनोसाइड हो रही है और दूसरी तरफ आलमी अदालत के ऊपर सैंक्शन लग रही है। आप तो सबसे इंसानी तारीख के सबसे बदतरीन दौर से इस वक्त गुजर रहे हैं, जहां आपकी तहजीब, आपकी वैल्यूज, आपका रहम, आपकी इंसानियत वो बिल्कुल आपसे दूर जा चुकी हैं, वो जैसे आसमान के ऊपर रुखसत हो गई हैं। इससे कोई बदतरीन टाइम भी इंसानी तारीख ने देखा होगा कि जेनोसाइड हो रही है और जो सीज फायर की बात करता है उसके ऊपर जंग छेड़ दी जाती है। इससे बड़ा कोई ब्रूटल टाइम जो वो इंसानियत के लिए हो नहीं सकता है। तो ये सारी चीजें उस ऑर्डर के साथ जुड़ी हुई हैं। तो वो ऑर्डर अगर चेंज होता है तो सब चीजें चेंज हो जाती हैं। तो वो ऑर्डर अब चेंज होने जा रहा है। जैसे इकबाल ने पिछली सेंचुरी में ये कहा है कि देख मशरिक से उभरते हुए सूरज को देख, तो ये मशरिक से सूरज तलू हो रहा है, एशिया राइज कर रहा है नाजरीन, और चाइना लेड एशिया, जैसे है ना यूएस लेड वेस्ट, तो चाइना लेड एशिया, चाइना लेड ग्लोबल साउथ, ये जो है वो राइज कर रहा है। और इसका बराह रास्त मुजाहरा, बहुत गैर मामूली मुजाहरा इसका होने जा रहा है एससीओ समिट के अंदर। और ये मैं चीजें आपके सामने रखता हूं। प्रेसिडेंट शी टू होस्ट लैंडमार्क एससीओ समिट विद प्यूटन एंड मोदी इन अटेंडेंस। चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं वो होस्ट करेंगे लार्जेस्ट एवर एससीओ समिट, जिसमें 20 वर्ल्ड लीडर जो है उसमें शरीक होंगे।
جس میں پیوٹن شریک ہوں گے, جس میں پرائم منسٹر مودی شریک ہوں گے, ٹو پروجیکٹ گلوبل ساؤتھ سولیڈیرٹی, اور ری افرم کیا جائے گا گلوبل ساؤتھ کی جو سیکورٹی ہے, سولیڈیرٹی ہے, اور ڈپلومیٹک بوسٹ دیا جائے گا کس چیز کو, جو سینکشنز رشیا کے اوپر ہیں تاکہ وہ اپنے مفادات کو آگے بڑھا سکے. رشیا کے اوپر جو سینکشنز ہیں اس کے خلاف, یعنی آپ دیکھنا ان کا آرڈر کیا ہے, سینکشن, جنگیں, سرنڈر ڈیمانڈ کرنا. تو یہاں پر یہی ہو رہا ہے, رشیا کو بوسٹ اپ کیا جائے گا, ایران. ابھی آپ دیکھیے پیوٹن نے جو کل کال کی ہے ایران کے صدر کو بریف کیا ہے کہ الاسکا سمٹ میں کیا ہوا ہے. آپ ذرا امیجن تو کریں, وہ ایران جو ان کو ایک آنکھ نہیں باتا ہے اور 4 دہائیوں سے اس کو ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کچھ ہفتے قبل جو ہے وہ ایران پر حملہ ہوا ہے, جنگ ہوئی ہے امریکہ کے ساتھ. اس امریکہ کے ساتھ جو رشیا کی بات ہوئی ہے, پیوٹن کی بات ہوئی ہے ٹرمپ سے, وہ بریف کر رہے ہیں وہ ایران کے صدر کو. تو یہ بالکل آپ ایک نئی دنیا جب دیکھ رہے ہیں جس دنیا کو وہ امپوز کرنا چاہتے ہیں وہ ریزلٹس ان کو مل نہیں رہے ہیں. تو رشیا کو جو ہے وہ بوسٹ اپ کیا جائے گا, اور یہ اگست 31 سے سپٹمبر 1 تک جو ہے یہ ایسے سمٹ ہوگا. پھر آپ دیکھیے کہ 3 سپٹمبر کو پریڈ ہونے جا رہی ہے, اور وہ پریڈ بھی چائنا کی طاقت کا ایک بہت بڑا مظاہرہ ہوگا, اور ایک مظاہرہ ہوگا کہ چائنا گلوبل سٹیج کو لیڈ کرنے کے لیے تیار ہے, اور اس میں وہ بہت سارے اپنا ویپن اور بہت سارے ایسے اکوپمنٹ جس کے بارے میں پہلے پتہ نہیں ہے وہ بھی وہاں پر وہ شو کر سکتے ہیں. تو پیوٹن اور انڈیا کے پرائم منسٹر جو ہے وہ شریک ہوں گے, اور انڈیا کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ 7 سال کے بعد اپنا پہلا دورہ چائنا کا کر رہے ہیں. اور ماسکو یہ ایفرٹ کر رہا ہے, رشیا یہ ایفرٹ کر رہا ہے کہ چائنا میں ٹرائلیٹرل میٹنگ ہو. کس کی؟ چائنا, رشیا اینڈ انڈیا. دیکھیں انڈیا کا پھڈا چل رہا ہے امریکہ کے ساتھ, تو رشیا یہ ایفرٹ کر رہا ہے کہ رشیا, چائنا اور انڈیا کی ٹرائلیٹرل میٹنگ بھی ہو. پریزیڈنٹ شی, اب یہ لائن سننے والی ہے, پریزیڈنٹ شی ول یوز دا سمٹ ایز این اپرچونٹی. کس لیے؟ ٹو شو کاسٹ, یہ دکھائیں گے وہ کھل کر, اب اس میں وہ بالکل واضح طور پر یہ دکھائیں گے what post American led international order begins. امریکہ کے ہیجمنی کا اختتام ہو چکا ہے. پوسٹ امریکن لیڈ انٹرنیشنل آرڈر, یعنی جب سوویت یونین کولیپس ہوا ہے تو پھر دنیا یونیلیٹرل بن گئی ہے, اور اس یونیلیٹرل میں سب سے زیادہ جو زیر عتاب آئے وہ بھی مسلم دنیا ہی تھی. ان کے درجنوں ملک جو ہے وہ تباہ کر دیے گئے, درجنوں ملک تباہ کر دیے گئے, اینڈ جنریشنز تباہ کر دی گئی, اور آج بھی اس کے اثرات دیکھے جا سکتے ہیں. کئی ملکوں میں خانہ جنگی جاری ہے, کئی ملک ابھی بھی انسٹیبل ہیں. تو یہ جو امریکن لیڈ آرڈر تھا, اور اس میں جو اسرائیل کو سیشن حاصل ہوئی, تو پوسٹ امریکن لیڈ انٹرنیشنل آرڈر کیسا ہوگا؟ اب وہ امریکی جو ہیجمنی ہے اس کا اختتام ہو رہا ہے, اور چائنا اس کو بالکل اعلان کرنے جا رہا ہے, اور اس کے بعد کی دنیا کیسی ہوگی یہ ساری قومیں بیٹھ کر وہ ڈیسائیڈ کریں گی. وائٹ ہاؤس کی جو ایفرٹس ہیں, امریکہ کی جو ایفرٹس ہیں ٹرمپ کی, ٹو کاؤنٹر چائنا سنس جنوری. یہ وہی بات وہ خود بات کر رہے ہیں کہ یہ سارا جو کچھ ہوا ہے جنوری سے ابھی تک, اس کا سب سے ایک تو نا ریجن میں لڑائی ہو رہی ہے, ایران کے اوپر حملہ ہو گیا ہے, برازیل کو, وینزویلا. اوور آل یہ لڑائی کس کے خلاف تھی؟ چائنا کے خلاف. چائنا کو کاؤنٹر کرنے کی یہ ساری لڑائی تھی, اور ایران اور رشیا ان کو سبڈیو کرنے کی یہ لڑائی تھی. اینڈ ناؤ انڈیا ناٹ ہیڈ دا انٹینڈڈ ایفیکٹ. اور پھر جو انڈیا کے خلاف انہوں نے سارے معاملات کیے ہیں, برازیل کے خلاف جو کیے ہیں, ان کو انٹینڈڈ ریزلٹس نہیں ملے ہیں. چائنا ان کے سامنے نہیں جھکا, انڈیا ان کے سامنے ابھی تک نہیں جھکا, برازیل کا وہ کچھ نہیں کر سکے. تو اگر ان کے سامنے کوئی جھکا ہے تو یورپی یونین, ساؤتھ کوریا, جاپان, جو ان کا اپنا اتحادی ہے جہاں پر ان کی فوج بیٹھی ہوئی ہے, وہ تو ہیں ہی ان کے اتحادی. تو جن کو وہ دشمن کہتے ہیں ان میں سے تو کسی کے خلاف بھی وہ جو انٹینڈڈ ریزلٹس تھے وہ حاصل نہیں کر سکے. تو یہ ان کے فیلئر کا ثبوت ہے کہ اگر امریکن لیڈ آرڈر ہوتا تو یہ سب ڈھیر ہو چکے ہوتے, بلکہ اس نے ان کو اور زیادہ متحد کر دیا ہے, اور یہ ڈی ڈالرائزیشن کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں. جسٹ لک ایٹ ہاؤ مچ برکس ہیز ریٹلڈ US President Donald Trump, which is precisely what these groups are designed to do. اور SCO is an important force بن چکا ہے a new type of international relations اور international alliances کے لیے. اور اکنامک اور جو ملٹری کوپریشن ہے ان دا ممبر اسٹیٹس وہ بڑھ رہا ہے, اکنامک اینڈ ملٹری کوپریشن. تو یہ ایک غیر معمولی یعنی کہ مظاہرہ وہاں پر ہو رہا ہے. امریکن لیڈ جو آرڈر ہے وہ ختم ہو رہا ہے, اور یہ جو آپ کو امریکہ کے عجیب و غریب اقدامات ہیں یہ سب اسی وجہ سے ہیں. وہاں پر پینک یہ ہے, اور امریکہ اب اپنے اس آرڈر کو بچانے کے لیے وہ آخری جو اٹیمپٹس ہیں وہ کر رہا ہے. ہو سکتا ہے وہ اس میں کامیاب ہو جائے, کیونکہ امریکہ بہت طاقتور ملک ہے, اور امریکن جو ہیں وہ اس سے پہلے بہت بار کئی ایسے مواقع آئے ہیں جس میں وہ بہت سارے کرائسس ان کو فیس کرنا پڑے, لیکن امریکہ اس میں سے کامیاب ہو کر نکلا ہے. لیکن امریکنز بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ ان کی 200 سالہ تاریخ میں جب سے انہوں نے ہیجمنی حاصل کرنا شروع کی ہے, نیور ایور کوئی ایسا مقابلہ ان کا دنیا میں کبھی نہیں ہوا جو آج ہے چائنا کی صورت کے اندر. چونکہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ امریکہ کے مقابلے میں کوئی اور ایسا ملک ایمرج کر گیا ہے جو انوویشن کا ہب ہے.
تو چائنا انوویشن میں ریپلیس کر گیا ہے امریکہ کو، اور ساتھ جو باقی دنیا کی نیشنز ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہو رہی، اور امریکہ جب وہ پینک میں اپنے ہی اتحادیوں کو لتاڑتا چلا جا رہا ہے، اور اس سے امریکہ کو فائدہ نہیں ہوگا بلکہ امریکہ کو نقصان ہی ہوگا. ٹھیک ہے، تو دنیا جب تبدیل ہو رہی ہے. البتہ یہاں پر میں ایک چیز ضرور آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دوں کہ جب یہ واضح ہے کہ لڑائی چائنا سے ہے اور لڑائی ایشیا میں ہے، تو وہ اسرائیل کو ہر صورت مضبوط کرنا چاہیں گے، کیونکہ ایشیا میں ان کا سب سے بڑا اتحادی کون ہے اور طاقتور ملٹری جس کی ہے سو کالڈ جیسی بھی ہے وہ اسرائیل ہے. تو اسرائیل کے ذریعے وہ مڈل ایسٹ کو کنٹرول کرتے ہیں، تو اسرائیل کو وہ اور طاقتور کریں گے تاکہ وہ مڈل ایسٹ کو پر اپنا جو کنٹرول ہے وہ برقرار رکھ سکیں. اور مڈل ایسٹ پر کنٹرول کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایشیا میں اپنی پالیسی کو آگے بڑھا سکتے ہیں ٹو کاؤنٹر چائنا.